بعض औकात हम समझते नहीं है। मसलन जहां भी वोट हो रहे हो, पाकिस्तानी ये समझते हैं ये जमहूरियत है। वोट हो रहे हो जमहूरियत। कहीं दो आदमी लस्सी पीने के लिए बैठे हुए कहते हैं धरना हो रहा है। जहां बैठ जाओ वो धरना, जहां चल पड़ो वो रैली, जहां कोई वोट डाल दो वो जमहूरियत। ना भाई, वोट डालने को जमहूरियत नहीं कहते। वोट अलग चीज है, जमहूरियत अलग मतलब है। इंतखाब वोट डालना है। मसलन क्या खाना है आपने, या हाथ खड़े करो, क्या खाना है, ये वोट है। ये जमहूरियत नहीं है बल्कि वोट है, ये इंतखाब है। खाने का फैसला कर लिया, किस गाड़ी पे जाना है, किस शहर जाना है, कहाँ जाएं, मजलिस कहाँ सुने, पूछ लेते हैं। अक्सरियत जहाँ गए वहाँ चले जाएं। ये जमहूरियत नहीं है, ये मुशावरत है, शौर है, शूरा है, ये मशवरा है। ये इंतखाबात मुशावरती इंतखाबात है, एक राय बनाने के लिए। मसलन कई आरा हैं, मुताद्दिद आरा हैं, कई बोलियां हैं, उन सब मुख्तलिफ आरा को एक राय में लाने के लिए सबसे पूछ लिया जाता है, आप क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं। और जब देख लिया जाता है कि अक्सर ये चीज चाहते हैं तो कहते हैं बस यही राय ठीक है, ये अक्सरियत वाली। ये जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत हाकमियत का नाम है, वोटों का नाम नहीं है। राय जमा करना या एक राय बनाने का नाम जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत का मतलब यह है कि हक के हुकूमत, हक के हाकमियत अवाम को हासिल है, इंसान आम लोगों के पास है। ये हाकिम है, असल में अवाम हाकिम है, ये जनो मर्द हाकिम है, हुकूमत इनकी है। और इन्होंने अपना हक के हुकूमत वोट के जरिए किसी अपने नुमाइंदे को सौंप देना है। अपने हाथों से हाकिम बनाना, अवाम का, जमहूर का हाकिम बनाना, ना रास्ते का फैसला करना, बस का फैसला करना, वो नहीं है जमहूरियत। जमहूरियत हुकूमत ताइन करना, हाकिम कायम करना, अपना हक के हाकमियत किसी के हवाले कर देना कि भाई असल में हाकिम मैं था, मेरे पास वक्त नहीं है, लिहाजा मैं आपको दे देता हूं, मेरी तरफ से हाकिम आप हैं। तो कोई इससे पूछे कि तुझे हक की हुकूमत कहां से हासिल हुआ, कहां से लिया है तूने हक की हुकूमत? आया पैदाशी है, वरासत में लिया है, माँ बाप ने दिया है? हक की हुकूमत कहां से लाए हो? जाती है तुम्हारा, कहां से लाए हो ये हक की हुकूमत? नेचुरल है, नेचर ने दिया है, तबीयत ने दिया है। किसने दिया हक की हुकूमत आपको? हर इंसान पैदाइशी तौर पर हाकिम पैदा होता है। पहले ये तो तय कर लो कि हक हाकिमियत कहां से लाए हो। जैसे ये ऐसे ही है जैसे हर आदमी कहे कि मैं मालिक हूं, ये सारे इलाके का मैं मालिक हूं और ये मेरी तरफ से ये प्लाट आपका है, ये एकड़ आप ले लें। वो से पूछते हैं मालिकियत कहां से लाए हो, हक मालिकियत कहां से लाए हो? तुम्हारे बाप दादा की है ये जमीन, तुम वारिस हो इसके। मालिक किसने बनाया इस जमीन का? खरीदी है तुमने ये जमीन, तुम्हारे बाप दादा की है, उन्होंने विरासत में छोड़ी है तुम्हारे लिए। किसी ने डोनेट की है, हिबा की है तुम्हारे लिए। जो मालिकियत के जरिए हैं उनमें से कौन से सबब से तुम मालिक हो इसके? और इंसान बताता है ये सनद है, ये फलां है, ये मुआहदा है, ये बै है, ये खरीद है, इस वजह से मैं इसका मालिक हूं। लेकिन अगर कोई कहे कि नहीं भाई जमहूरियत है, जमहूरियत में सब मालिक हैं जमीन के, लिहाजा ये लाहौर की सारी जमीनें मेरी हैं, मैं बेच रहा हूं, कोई हाथ लगाने देता है? किसी का घर आप बेच दें जाकर, मालिकियत नहीं है आपकी। आप मालिक नहीं हैं, जमीन के मालिक नहीं हैं, अपने मुल्क की जमीन के मालिक नहीं हैं। वहां बोर्ड लगा हुआ है जगह जगह दाखिला ममनू है, यहां नहीं आ सकते। अजब, मैं इस मुल्क का होकर अपने मुल्क के यहां नहीं जा सकता? लिखा हुआ इस गली में नहीं आ सकते, इस घर में नहीं आ सकते, इस प्लाट में नहीं आ सकते। मैं क्यों नहीं आ सकता? मैं पाकिस्तानी हूं, इस मुल्क का रहने वाला हूं, शनाख्ती कार्ड है मेरे पास और ये सारा पाकिस्तान है और मैं पाकिस्तानी हूं। पाकिस्तानी के लिए कोई जगह ममनू नहीं होनी चाहिए, लेकिन कहते हैं सिर्फ अपने घर जा सकते हो, बाकी किसी जगह ममनू है तुम्हारे लिए जाना। क्यों? मालिकियत मेरी सारे पाकिस्तान पर नहीं मानी जाती, हाकमियत मेरी मान ली तुमने,
یہ پوچھے بغیر کہ حاکمیت لایا کہاں سے ہوں میں، حاکمیت کا منبع کیا ہے، کس نے مجھے حق حاکمیت دیا ہے؟ اور خصوصاً جب انسان لا الہ الا اللہ کہہ دیتا ہے بات اور مشکل ہو جاتی ہے۔ ووٹ ڈالنا جمہوریت نہیں ہے، اپنے آپ کو حاکم سمجھنا اور پھر حق حاکمیت استعمال کر کے اپنی نمائندگی میں، اپنی وکالت میں یہ حق کسی اور کو دے دینا اور پھر وہ حکومت کرے آپ کے دیے ہوئے حق کے تحت، اس کو جمہوریت کہتے ہیں۔ اس جمہوریت کا معنی یہ ہے کہ حاکمیت بھی بندوں کی، انسانوں کی، عوام کی، لوگوں کی، حاکمیت بھی لوگوں کی، حاکم بھی لوگوں کا، قانون بھی لوگوں کا۔ جمہوریت میں قانون کون بنائے گا؟ یہی نمائندے جو آپ نے چنے ہیں، یہ قانون بنائیں گے۔ بس قانون بھی انسان نے بنایا، قانون بھی عوام کے نمائندوں نے بنایا، حاکمیت بھی عوام نے ان کو دے دی، حکومت بھی عوام کی ہے، قانون عوام کا، حکومت عوام کی، حاکم بھی عوام کا۔ یہ جمہوریت ہو جاتی ہے۔ جمہوریت فقط حاکمیت میں ہے، باقی جہاں بھی رائے دی جا رہی ہو، جہاں ہاتھ کھڑے کیے جا رہے ہو، جہاں ووٹنگ ہو رہی ہو، اس جگہ جگہ نہ کہو جمہوریت ہے۔ جیسے گلی ڈنڈا کھیل دیکھتے ہوئے کہو کرکٹ ہے، یہ واضح ہے نا۔ وہ بچہ کوئی آیا باہر سے، بیرون ملک سے، اپنے ملک میں آیا، اس نے گدا دیکھا، کہا گاڑی ہے، یہ شور مچا دیا گاڑی۔ اس کو باپ نے کہا بھئی ادھر چپ رہو، کوئی سنے گا ادھر شرمندہ ہوگا میں کہ یہ کیسا بچہ ہے جس کو گدے اور گاڑی میں فرق معلوم نہیں۔ وہ ہوتا ہے بچے بلا کر ان کو کیا پتا کہ گاڑی اور گدے میں فرق کیا ہے۔ ووٹ اور جمہوریت میں فرق ہے۔ ووٹ جمہوریت میں ذریعہ ہے انتقال حاکمیت کا، جس طرح سائن کرتے ہیں آپ مالکیت میں سند پہ کہ یہ میری زمین تھی، میں نے ان کو دے دی، میرا گھر تھا، میں نے ان کو دے دیا۔ یہ مالکیت کے منتقل کرنے کا ذریعہ ہے، سائن کرنا، آپ کا دستخط کرنا۔ ووٹ بھی دستخط ہے آپ کے کہ میری حاکمیت تھی، میں نے ان کو دے دی۔ خلافت نام ہے کہ جس میں حاکم لوگوں کا ہے، حکومت بھی لوگوں کی ہے، لیکن قانون اللہ کا ہوگا۔ اس میں حاکم پابند ہوتا ہے کہ اس نے قانون اللہ کا نافذ کرنا ہے، لیکن اس کو حاکم حق کے حکومت لوگوں نے دینا ہے، عوام نے دینا ہے، امت نے دینا ہے۔ اس کو کہتے ہیں خلافت۔ اور تیسرا نظام ہے امامت۔ امامت وہ نظام ہے کہ جس میں حاکمیت بھی اللہ کی ہے، حاکم بھی اللہ کی جانب سے ہے، اور قانون بھی اللہ کا ہے۔ حاکم بھی اللہ کا، حکومت بھی اللہ کی، اور آئین بھی اللہ کا، جس میں عوام کا نہ آئین ہے، نہ عوامی نمائندوں نے قانون بنانا ہے، نہ عوامی نمائندوں نے حاکم بنانا ہے۔ عوام نے اور عوامی نمائندوں نے چونکہ کلمہ پڑھا ہے، کہہ دیا ہے لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی حاکم مقتدر نہیں ہے۔ جب یہ کہہ دیا لا کہہ کر دوبارہ نہیں کہہ سکتے کہ اب میں بھی ہوں، میں بھی یہ حق رکھتا ہوں۔ اس لا نے روک دیا ان کو۔ یہ فرق ہے بنیادی امامت، خلافت اور جمہوریت کے اندر۔ اس فرق کو گفتگو میں، سوچ میں، فکر میں، عمل میں مد نظر رکھیں عزیزان۔ جمہوریت جس میں سب کچھ عوام کا ہے، اللہ کا کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ نعوذ باللہ صرف نظارہ کر رہا ہے کہ دین بھی، قانون بھی ان کا، حاکم بھی ان کا، حکومت بھی ان کی اپنی ہے۔ اللہ کا بیچ میں نہ انہوں نے اللہ سے پوچھا حاکم کے بارے میں، نہ اللہ سے پوچھا قانون کے بارے میں، نہ اللہ سے قانون لیا، نہ حاکم لیا، نہ حکومت لی۔ لا الہ الا اللہ بھی پڑھتے ہیں۔